कायरा साहब, बड़े अच्छे से वेलकम भी किया गया अफरीदी साहब को कराची में भी, और फिर बताया गया कि बिलावल साहब की बाकायदा इसमें हदायत भी थी। किस नज़र से आप सारी ये डेवलपमेंट देखते हैं? सिंपल कुलिया है जी। पाकिस्तान की एक सियासी जमात है, उनका हक है। वो अगर आए हैं और विद इन मीन्स रह के वो अपना काम करना चाहते हैं, वो अपना सियासी सरगर्मियां करना चाहते हैं, तो उनको बिल्कुल नहीं रोकना चाहिए। पहले दिन जब उन्होंने प्लान किया था, अनाउंस किया था, तो सारे मीडिया में ये पैनिक था कि जी वो सिंध जाएंगे तो क्या होगा। तो मैंने फौरी तौर पे ये बात कही थी कि पीपल्स पार्टी के होते हुए किसी भी शख्स, किसी जमात पे कोई कदगन, जो लीगली जिसको इजाजत है, उसके ऊपर कोई कदगन हो नहीं सकती, लग नहीं सकती। लिहाजा आप देखें, उन्होंने हम वेलकम भी किया है, हमारे मिनिस्टर उनको एयरपोर्ट पर रिसीव करने भी गए और उन्हें बताया है कि जी आप जरा जो रूल्स हैं उसके मुताबिक बिल्कुल अपनी एक्टिविटी करें, हमारे लिए भी परेशानी ना बने, आपके लिए भी ना बने। वो भी उसको फॉलो करने की कोशिश करेंगे, हम भी बिल्कुल फॉलो करेंगे। और वो है आज हैदराबाद गए हैं, वहां पे अपने लोगों से मिलेंगे, उसके बाद वो जलसा करना चाह रहे हैं। तो उनको यही कहा है कि जुलूस और जलसे जो है वो सड़कों पे ना हो, ताकि सड़कें जो है वो आवाम तंग ना हो। बाकी बिस्मिल्लाह। दूसरा दूसरा कायरा साहब, आप पॉलिटिकली क्या रीड कर पा रहे हैं? कोई बात आगे बढ़ती दिखाई दे रही है आपको? मुज़ाकरात का रोज़ाना कोई ना कोई डिस्कशन तो हो रहा है, बड़े लेवल पर डिस्कशन हो जाता है, लेकिन कोई आउटकम नहीं आता। तो आपकी सर पॉलिटिकल रीडिंग मैं जानना चाहता हूँ इस मुद्दे को लेकर। देखिए, आप सारे दोस्त इस बात को समझिए कि जो डायलॉग है, जो मजाकरात हैं, वो क्या होने हैं सर। और उस पर रुकावट कौन है। पहली बात तो यह है कि हुकूमत की तरफ से, हमारी जमात की तरफ से, बाकी सब अतराफ से ये बात खान साहब के दौरे हुकूमत में कही, वो इक़्तिदार से हटे तब कही, वो जेल में गए तब कही। और एक शख्स है पाकिस्तान में जो मुसलसल ये कह रहा है कि मैं इन सियासी जमातों से बात नहीं करूंगा। जी। उनकी जमात के लोग जो हमारे साथी हैं, बड़ा एहतराम है उनका, वो सारे सीनियर लोग हैं। लेकिन वहां पे एक अजीब सी कैफियत है कि एक साहब अगर कहते हैं कि मुज़ाकरात होने चाहिए, तो उनका जो सोशल मीडिया ग्रुप्स हैं वो उनको गालियां देना शुरू कर देते हैं। एक ग्रुप कुछ कहता है तो दूसरा कहता है नहीं जी, हमारी जमात की पॉलिसी नहीं है। तो जब तक खान साहब खुद अपनी जमात को ये नहीं कहते वाज़े तौर पे जी। कि वो डायलॉग के लिए आमादगी जाहिर करें और ओपन दिमाग और साफ हाथों से डायलॉग में आए, हाँ, अपना एजेंडा जरूर रखें, लेकिन कंडीशंस ना रखें। मज़ाकरात के अंदर बैठ के बात करें और जो बात जायज होगी वो कबूल होगी, और अगर ना हुई तो उनके पास अपनी पोजीशन पे वापस जाने में तो कोई मसला नहीं। लेकिन वो इस तरफ आने को तैयार नहीं है। और मैं सिंपली ये कहूंगा कि सारे अमल के अंदर रुकावट जो मुज़ाकरात में है वो इमरान खान साहब की अपनी जात है। वो ठीक। अगर नहीं मानेंगे तो मुज़ाकरात आगे नहीं बढ़ेंगे, ये जरा समझिए। ये सर। जो कहा जाता है ना जी कि मुज़ाकराती अमल आगे नहीं बढ़ता, करते नहीं। गवर्नमेंट तो कोशिश कर रही है, हम भी कोशिश कर रहे हैं। ठीक। हाँ, हाँ, एक बात है कि जिन हालात में वो बात करना जिस तरह चाहते हैं उस तरह नहीं होगी, ओपन एंडेड गुफ्तगू हो सकती है। इसमें इसमें क्या रोल पॉसिबली हो सकता है जी, जरदारी साहब का या बिलावल साहब का? मुज़ाकरात ही के चैप्टर को अगर हम बात करें तो आप क्या समझते हैं क्या रोल? क्योंकि फवाद चौधरी साहब ने ये डिस्कशन सर शुरू किया। उन्होंने कहा कि मैं जरदारी साहब से मिलना चाह रहा हूँ, और मैं मिल के उन्हें कहना चाह रहा हूँ कि आप जितने भी लाहौर में बड़े लोग कैद हैं, यास्मीन बीबी, उसके अलावा साबिक वज़ीर ख़ारजा जो हैं शाह महमूद कुरैशी साहब, बाकी लोग भी, वो सारे जो हैं वो पे रोल पे आएँ बाहर, और वो जाएं सेल में अडयाला में, और इमरान खान साहब को बताएं कि टेम्परेचर नॉर्मल करने की ज़रूरत है, क्योंकि जो उनकी बाकी जमात है वो नहीं उनको कन्वे कर पाती, ना कह पाती है। तो इस तरह का डिस्कशन शुरू हो गया एक हफ़्ता पहले। मैं वैसे आपसे समझना चाह रहा ये हूँ कि मुझे इसमें जरदारी मुझे साहब। उन साथियों का भी एहतराम है जिन्होंने ये डिस्कशन छेड़ी है। लेकिन वो तो खुद अपनी जमात से अलहदगी का ऐलान कर किए बैठे हुए दोस्त है ना, जी। उनको तो उनकी जी। जमात भी ऑन नहीं करती। जी, बाकायदा लिहाजा इस पे प्रेस उनकी प्रेस राय, रिलीज भी, बल्कि तरीके साहब ने तो इस पे बात भी की कि भाई ये तो वो हैं जो हाँ, जा चुके हैं हमसे। लिहाजा आप दुरुस्त कह उन रहे जरदारी साहब को जो वो कर सकते हैं वो करने की कोशिश भी करेंगे, पहले भी कर रहे हैं। क्या कर सकते हैं जरदारी साहब? तो हुकूमत वाली साइड को या इदारों को कह सकते हैं ना, उनको कायल कर सकते हैं।
وہ نہیں ہوں گے پھر بھی چلیں جیسے تیسے ہم ان کو قائل کر لیتے ہیں. لیکن اگر ہم ڈائلاگ کا دوسرا پہلو دیکھیں گے, مذاکرات کے لیے رستہ کھولنے کے لیے دوسرا پہلو, تو وہ خان صاحب ہیں. وہ اگر ہمیں ان سے ہم بات کریں اور وہ کہیں چلو جاؤ میں تم سے بات نہیں کرتا, تو پھر زرداری صاحب کی اور پیپلز پارٹی کی کیا پوزیشن ہوگی؟ لہٰذا آپ میڈیا والے دوست صرف ایک اینگل سے بات کر رہے ہیں, آپ ہمارے اینگل سے چیزوں کو نہیں دیکھ رہے. اچھا بیسیکلی آپ نے بڑی کھل کے بات کی. آپ فرما رہے ہیں کہ بھائی اگر آپ کا کوئی وفد چلا بھی جاتا ہے عمران خان صاحب سے ملنے, لیٹس سپوز, تو وہ کہتے ہیں کہ میں ہی بات نہیں کرنا چاہتا, تو آپ بیسیکلی وہی کہہ رہے ہیں کہ اصل رکاوٹ ہی بانی پی ٹی آئی ہیں, وہی نہیں چاہتے بات کرنا. آپ کا مدعا بیسیکلی میں یہ سمجھاؤں سر بات آپ کی. انہوں نے دیکھے نا, آج تک ایک شخصیت ہے پاکستان کی جس نے ڈے ون سے ایک موقف لیا ہوا ہے کہ یہ ساری جماعتیں خراب ہیں. ہمارے پیپلز پارٹی, مسلم لیگ, مولانا فضل الرحمان, باقی سارے, پہلے تو محمود خان صاحب بھی تھے لیکن آج کل تھوڑا تھوڑا ان کے اوپر مہربانی ہے. وہ واضح طور پہ کہتے ہیں کہ میں ان میں سے کسی سے بات نہیں کرنا چاہتا. میں فوج سے بات کرنا چاہتا ہوں, فوج ان سے بات نہیں کرنا چاہتی, ٹیکنیکلی بھی نہیں کر سکتے, اور فوج نے واضح طور پہ کہا بھی ہے کہ اپنے ڈائلاگ میں نہیں جانا, آپ سیاسی ڈائلاگ کریں. لیکن خان صاحب کہتے ہیں میں نے ان سے ڈائلاگ نہیں کرنا. ایسی کیفیت میں کوئی رول ادا کرے تو کیا دوسرے فریق جو اس وقت متاثرہ ہے اس کی بات کرے, وہ کہتے ہیں میں بات نہیں کرتا. تو یہ کیسے ممکن ہوگا اس قضیے سے نکلنا؟ ٹھیک. اچھا ایک انٹرویو تھا کائرہ صاحب, اس میں زرداری صاحب نے بتایا تھا کہ عدم اعتماد جب ہم لا رہے تھے تو عمران خان کی جانب سے میسج آیا تھا کہ ہمیں بچائیں. اس طرح کی کوئی ڈسکشن آپ تک کبھی پہنچی یا کیا ایگزیکٹلی ہوا تھا؟ نہیں, میرے علم میں ایسا نہیں ہے. ہو سکتا ہے کوئی بات اگر انہوں نے کہی ہے تو اس کا کوئی بیک گراؤنڈ ہوگا. اور دوسرا جو آخری بات میں سر آپ سے سمجھنا چاہ رہا ہوں, ایک زرداری صاحب کا انٹرویو تھا, انہوں نے کہا کہ یہ عمران خان صاحب کو بند کیجئے نا, اور 2 چھپکلیاں چھوڑیں تو یہ 2 دن نہیں نکال پائے گا, ہمارے پاس بڑے راز ہیں. اب اس کو جوڑیے تحریک عدم اعتماد کا ماسٹر مائنڈ جناب آصف علی زرداری صاحب کو کہا جاتا ہے, پھر عمران خان صاحب کی حکومت لینے میں, یعنی سیاسی ایک رول آپ نے جو پلے کیا عدم اعتماد کے ذریعے, وہ ان کو, اور اب لوگ پوچھتے ہیں کہ بھئی آپ اسی طرح انہیں ریسیو بھی کر رہے ہیں. تو یہ پولیٹیکلی میں سمجھنا چاہ رہا ہوں اس ساری کنفیوژن کو. اس میں کیا سمجھنے والی بات ہے؟ زرداری صاحب نے ایک وقت میں سرکاسٹکلی کہہ دیا ہوگا, مجھے تو نہیں پتا, نہ یاد ہے, لیکن انہوں نے کسی وقت سرکاسٹکلی کہہ دیا ہوگا کہ جی وہ جیل برداشت نہیں کر سکیں گے لائک دس, اس طرح. آپ بھی کہتے تھے, ہم لوگوں کی, اکثر لوگوں کی رائے تھی کہ وہ جیل نہیں کاٹ سکیں گے, ایسا مسئلہ. تو یہ سیاسی طور پہ باتیں ہوتی رہتی ہیں, ان میں کیا بات اب میں آپ کو سمجھاؤں؟ آپ کہہ رہے ہیں کہ بھئی یہ ماضی کی باتیں, خیر ہے, ہو جاتا ہے, اٹ ہیپنز. اور ماضی کی باتیں نہیں یار, یہ ہمارا یہ طرز تخاطب ہے. سیاست کے اندر تلخ باتیں بھی ہوتی ہیں, ایک دوسرے کے اوپر تھوڑے بہت طنز بھی ہو جاتی ہے. تو یہ اس طرح کے جملے چلتے رہتے ہیں. اس میں کیا لاجک کیا ہے, میں کیا سمجھاؤں آپ کو, اور آپ کیا سمجھیں گے اس میں؟ ان کا کوئی یہ مقصد تھوڑا ہی ہوگا کہ فزیکلی یہ کر کے دیکھنا ہے. وہ تو علامتی طور پہ کہا جاتا ہے. لیکن وہ تو فزیکلی ہو گیا نا سارا. دیکھیں نا, جیل میں ہیں, ان کے اوپر, ان کو کنوکٹ ہوئے ہیں, ان کو سزا ہوئی ہے, ان کے اوپر کیسز ہے, وہ ایک اور بات ہے.